हमारे चैनल से जुड़ने के लिए शहजादे साउंड को सब्सक्राइब करें। या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह अल्लाह की माशाल्लाह सरताब कदम शान है ये इंसान ही इंसान वो इंसान है ये कुरान तो ईमान बताता है इन्हें कुरान तो ईमान बताता है इन्हें और ईमान ये कहता है मेरी जान है ये ईमान ये कहता है मेरी जान है मेरी जान है ये। दूसरे मकाम पर आला हजरत इरशाद फरमाते हैं काबा से अगर तुर्बत शाह फाजिल है काबा से अगर तुर्बत शाह फाजिल है क्यों बाएं तरफ उसके लिए मंजिल है इस फिक्र में जब दिल की तरफ ध्यान गया तो क्या पता चला कि काबा है जिस्म और मदीना दिल है बाबा से बलन सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैहि या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम किल्लत वक्त को देखते हुए शहंशाह हफ्ते इक़लीम की मनकबत आपकी गोश गुजार करना चाहता हूँ। मुलाहिज़ा फरमाएं मेरे मकसूदे सफर मेरे मकसूदे सफर मखदूम ताजुल औलिया मेरे मखदूम में सफर मेरे मखदूम में सफर मखदूम ताजुल औलिया मेरे मकसूदे सफर मखदूम ताजुल औलिया मेरे मकसूदे सफर मेरे मेरे मकसूदे सफर मखदूम ताजुल औलिया हो मुसाफिर पर नजर मखदूम ताजुल औलिया हो मुसाफिर पर नजर मखदूम ताजुल औलिया हो मुसाफिर पर नजर मखदूम ताजुल औलिया। अल्हम्दुलिल्लाह तहदीस नेमत पर बता दूं कि ये मनकबत मैंने सरकार शहंशाह हफ्ते इक़लीम की बारगाही में लिखी सुभान अल्लाह सुभान मेरे मकसूदे सफर मखदूम ताजुल औलिया हो मुसाफिर पर नजर मखदूम ताजुल औलिया हो मुसाफिर पर नजर मखदूम ताजुल औलिया और जो तेरे दर का परिंदा हो गया मुमकिन नहीं जो तेरे दर का परिंदा हो गया मुमकिन नहीं जो
تیرے در کا پرندہ ہو گیا ممکن نہیں ہو شکستہ بالوں پر مخدوم تاج الاولیاء ہو شکستہ بالوں پر مخدوم تاج الاولیاء میرے مقصود سفر مخدوم تاج الاولیاء ہو مسافر پر نظر مخدوم تاج الاولیاء بطور خاص شعر ملاحظہ فرما لیں بے نظر پر بے نظر پر بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے مجھ بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے آپ ہیں اہل نظر مخدوم تاج الاولیاء نعرہ تکبیر نعرہ رسالت فیضان سرکار تاج الاولیاء سبحان اللہ سبحان اللہ میرے مقصود سفر میرے مقصود سفر مخدوم تاج الاولیاء میرے مقصود سفر مخدوم تاج الاولیاء تین نظر کو ملاحظہ فرما لیں کہ بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے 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 آپ ہیں اہل نظر مخدوم تاج الاولیاء آپ ہیں اہل نظر مخدوم تاج الاولیاء میرے مقصود سفر مخدوم تاج الاولیاء اور شعر آخر ملاحظہ فرما لیں کہ تیرے سائے میں غریبوں کو سکون ملتا رہا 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 اے ولایت کے شجر مخدوم تاج الاولیاء اے ولایت کے شجر مخدوم تاج الاولیاء اے ولایت کے شجر مخدوم تاج الاولیاء میرے مقصود سفر مخدوم تاج الاولیاء ہو مسافر پر نظر مخدوم تاج الاولیاء دعاوں کے ساتھ مقطع ملاحظہ فرما لیں سبحان اللہ کہ اپنے شہدا کے لیے باران رحمت آپ ہیں سارے شہدا کے لیے کہ سارے شہدا کے لیے باران رحمت آپ ہیں اپنے شہدا کے لیے باران رحمت آپ ہیں اپنے شہدا کے لیے باران رحمت آپ ہیں شام ہو یا دوپہر مخدوم تاج الاولیاء شام ہو یا دو
تخدوں تاج الاولیاء، بے نظر پر ایک کرامت کی نظر فرمائیے، آپ ہیں اہل نظر مخدوم تاج الاولیاء، آپ ہیں اہل نظر مخدوم. سبحان اللہ سبحان، بہت بہت آگے بڑھ گئے.